वेलकम बैक। इक्तिसादी सर्वे आज पेश किया गया, मुख्तलिफ सेक्टर्स के हवाले से फाइनेंस मिनिस्टर ने उनकी परफॉर्मेंस की बात की और सबसे पहले जो बात थी वो ये कि लॉकडाउन जो पाकिस्तान में किया पूरी दुनिया से मुख्तलिफ रहा, स्मार्ट लॉकडाउन और इस तरह का लॉकडाउन जिसने पाकिस्तान की मईशत को रोका नहीं और स्पेशली जो हमारा जो गरीब तबका है वो उससे उसको फायदा भी पहुंचा, फिर एहसास प्रोग्राम जो है उसने भी उसको डिलीवर किया। बहरहाल कोविड की जब हम बात करते हैं तो उसमें पूरी दुनिया ने अपने हेल्थ केयर सेक्टर को काफी इम्प्रोवाइज किया। पाकिस्तान में भी बात यही की जा रही थी कि बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट इस तरफ होगी, अप टू मार्क हमारे जो एग्जिस्टिंग हॉस्पिटल्स हैं, यूनिट्स हैं, वो सारे काम करेंगे, फार्मा इंडस्ट्री जो है वो बहुत आगे बढ़ेगी। ये तमाम चीजों को इस वक्त हम डिस्कस करेंगे क्योंकि कोविड में पाकिस्तान की स्ट्रेटेजी को इस वक्त बैरूनी दुनिया में बड़ा कामयाब समझा जा रहा है। तो कराची स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर कैसर वहीद। आप फॉर्मर चेयरमैन हैं PPMA यानी पाकिस्तान फार्मा मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। डॉक्टर नदीम कमर ने भी हमें ज्वाइन किया, बहुत मायनाज नाम पाकिस्तान का, और आप सरबराह हैं NICVD के, और साथ ही साथ कोमल शकील भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इकोनॉमिस्ट हैं और स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के हवाले से उनकी बड़ी स्टडी है और उस इकोनॉमिक जोन्स जिनकी बात की जा रही है उसमें मुख्तलिफ सनतें जो हैं वो किस तरीके से आके अपने आप को आगे लेकर चल सकती हैं, पाकिस्तान कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकता है, इसके ऊपर कोमल आपका भी बहुत शुक्रिया। कैसर साहब, डॉक्टर कैसर आपकी तरफ आऊंगा सबसे पहले। कोविड के बाद या कोविड के टाइम में जो बात की जा रही थी कि पाकिस्तान में और जिस तरह से पूरी दुनिया में एक हेल्थ केयर सिस्टम जो है उसको बहुत मजबूत किया गया, एक जनरल ओपिनियन आपकी क्या है, पाकिस्तान में किस तरीके से देखा गया इस एज एन अपॉर्चुनिटी अगर देखें इस सेक्टर के लिए? देखें, नॉर्मली लोग नेगेटिव बातें करते हैं लेकिन पाकिस्तान में आप ये देखेंगे कि 95% जो एक्सपेंस है मेडिकल का, यानी कि सेहत के मामलात हैं, वो आउट ऑफ पॉकेट हर इंडिविजुअल करता है। सरकार का इनपुट इसमें बहुत कम होता है क्योंकि हमारे यहाँ अगर आप पॉपुलेशन का ये जो GDP का परसेंटेज देखें, लेस देन 1% हम हेल्थ पे खर्च करते हैं, तो उसका इम्पैक्ट नजर कुछ भी नहीं आता। ऑब्वियसली जब 1% GDP का आप लेस देन 1% GDP का आप हेल्थ केयर पे खर्च करेंगे तो उसका इम्पैक्ट आपको नजर नहीं आएगा। कोविड के हवाले से ये हुआ कि कोविड जब सितंबर-अक्टूबर 19 में आया और हमारे यहाँ इम्पैक्ट 20 फरवरी में हम महसूस करना शुरू किया हमने, और मार्च में हम लॉकडाउन वगैरह की तरफ गए, तो हॉस्पिटल वाज नॉट गियर अप, कोई मेडिकल फैसिलिटी वाज नॉट गियर अप। तो आप देखें कि पहली वेव में और सेकंड वेव में बहुत ज्यादा फैटेलिटीज हुई, बहुत ज्यादा लोगों का इंतकाल हुआ क्योंकि वी वर नॉट गियर अप, और ना कोई नेशनल लेवल पे थेरेप्यूटिक मोडेलिटीज दी गई थी कि तरीका इलाज क्या होगा। मेडिकल के जितने भी इन्फेक्शस डिजीज स्पेशलिस्ट थे वो अपने अपने तजर्बे करते रहे और सुनी सुनाई बातें, किसी ने कहा ये दवा दे दो, किसी ने कहा, बट कोई नेशनल लेवल पे एक प्रोग्राम, एक स्ट्रेटेजी बनाई जाती है कि इस तरह के पेशेंट आए। तो इसलिए फर्स्ट वेव और सेकंड वेव में हमारी बड़ी फैटेलिटीज हुई, थर्ड वेव में फैटेलिटीज कम हुई है कंपेयर टू व्हाट हैज हैपेंड इन फर्स्ट एंड सेकंड फेज। अच्छा, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ने एक काम किया, जैसे ही फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री हैज कम टू नो दैट ये पेंडेमिक आ रहा है, ये वबा आ रही है, तो हमने सबसे पहले अपनी एसोसिएशन लेवल पे इंश्योर किया कि तमाम फार्मास्यूटिकल जो इस हवाले से, यानी एजमा की दवाइयाँ, लंग्स के इन्फेक्शन की दवाइयाँ, कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो है, पेडनिसिलोन, इस तरह की जो स्टेरॉइड प्रोडक्ट हैं, इनकी अवेलेबिलिटी को इंश्योर किया जाए और कहीं शॉर्टेज नहीं होनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, बाय द ग्रेस अल्लाह माइटी। But still less than 1% or 1% of your GDP if we are spending on healthcare system, ये एक फलाही रियासत का जो कॉन्सेप्ट है वो उसमें पूरा नहीं उतरता। कमिंग टू डॉक्टर नदीम कमर, बताइएगा कि ये प्रॉब्लम कितना बड़ा था इस वक्त जो देखने में आया पाकिस्तान में। एक अपॉर्चुनिटी हमें मिली थी लेकिन किस हद तक हमने उसको अवेल किया उस अपॉर्चुनिटी को या नहीं कर सके। और जब बात की जाती है फलाही रियासत की तो उसमें ये आप ठीक है कह दें कि आपने 10 लाख जो है हेल्थ केयर कार्ड दिए, सारी चीजें, लेकिन ग्राउंड रियलिटी इस वक्त थोड़ी सी मुख्तलिफ है, स्पेशली हेल्थ केयर के हवाले से। डॉक्टर नदीम कमर। जी बिल्कुल, मैं आपसे टोटली एग्री करता हूँ। देखिए, मैं सिर्फ
پبلک سیکٹر ہاسپٹل کی بات کر رہا ہوں. پبلک سیکٹر ہاسپٹل اگر آپ دیکھ لیں تو بہت ہی وہاں پہ اوور آل جنرلی جو ہے وہ حالت بری ہے. اگر آپ کہیں بھی چلے جائیں گے سے آپ چلے جائیں پشاور میں یا لاہور میں کہیں جو بھی پبلک سیکٹر سول ہاسپٹل ہیں ان کا بہت برا حال ہے. اور دیٹ از وائی جب اس قسم کی چیز آتی ہے جیسے کووڈ کا تو سڈن شاک لگتا ہے کیونکہ وی آر ناٹ پریپیئرڈ. اور ہماری جو میجورٹی اور واسٹ میجورٹی جو ہے وہ پبلک سیکٹر میں جاتی ہے کیونکہ وہ پرائیویٹ سیکٹر میں افورڈ نہیں کر سکتے. ہم کو بہت زیادہ کام کرنا پڑے گا پبلک سیکٹر ہاسپٹل کو امپروو کرنے کے لیے. دیکھیں پرابلم کیا ہے. پرابلم میں آپ کو سمپل بتاتا ہوں. دیکھیں آپ کراچی میں بیٹھے ہیں. کراچی شہر میں جو ہے وہ لوگ کیوں جاتے ہیں بڑی بڑی پرائیویٹ ہاسپٹل میں؟ وہ اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں پہ بہتر ڈاکٹرز موجود ہیں, بیٹر فیسلٹیز ہیں. اور کمپیئر ٹو دیٹ پبلک سیکٹر میں پورے پاکستان میں سروسز آر ناٹ گڈ. اس کا ایک ریزن ہے, امپورٹنٹ ریزن ہے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہمارا جنرل کنسیپٹ یہ ہے کہ جو غریب آدمی ہیں اس کو وہ ڈاکٹر ٹریٹ کریں جس کو کوئی اور اسپتال نہیں ٹریٹ کرے. پبلک سیکٹر میں آپ کو اچھے ڈاکٹرز کو انکریج کرنا پڑے گا. پبلک سیکٹر میں آپ کو اچھے میڈیکل سٹاف کو انکریج کرنا پڑے گا. جب اچھے ڈاکٹر آئیں گے, اچھا سٹاف آئے گا تو اچھا کیئر ملے گا. لیکن یہ کنسیپٹ بالکل بھی نہیں ہے. یہ کنسیپٹ ایکسلنٹ قسم کے HR کو ہائر کرنا پڑے گا ان پبلک سیکٹر تاکہ لوگوں کو. آپ کی آواز تھوڑی سی پرابلم کر رہی ہے. آپ کی آواز تھوڑی سی پرابلم کر رہی ہے. ہم چاہیں گے کہ اس بیچ میں اس کو تھوڑا سا بہتر کریں. کومل شکیل آپ کی طرف آؤں گا. جب ہم بات کرتے ہیں اپنی GDP سے کمپیئر کرتے ہیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو, اپنے ہیلتھ کیئر سسٹم کو, پریفربلی اگر اس وقت ہم فوکس کریں ہیلتھ کیئر سسٹم کو, لیس دین 1% if we are going to invest GDP. یہ پوری دنیا میں ایسا نہیں ہوتا. ہمارے یہاں اسپینڈنگ ہو ہی نہیں پاتی کیونکہ ہمارے یہاں ڈیٹ سروسنگ جو ہے وہ ساری کی ساری ہماری نکل جاتی ہے ہمارے قرضوں کی ادائیگی میں, ہمارے ڈیفنس بجٹ میں, اور ڈیولپمنٹ کے لیے اتنا نہیں رہتا. تو اس طریقے سے تو پاکستان کو آگے لے کر نہیں چلا جا سکتا آن کانکریٹ گراؤنڈ. آپ کتنے بھی 100% بھی اگر آپ کا GDP ترقی کر لے لیکن اس کے بعد آپ کی اسپینڈنگ ان جنرل ایریاز میں یہی ہے. جی بالکل. ایکچولی اگر آپ بنگلہ دیش سے کمپیئر کریں تو دے ہیو اے اسٹوری, دے ہیو اے سکسیس اسٹوری آف انویسٹنگ کنسسٹنٹلی انویسٹنگ مور دین 20% آف دیئر GDP انٹو ہیلتھ. اور وہ اس چیز کو ریکگنائز کریں کہ یہ جو ہماری ساؤتھ ایشین اکانومیز ہے, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, بہت زیادہ وی ہیو اے ہیوج پاپولیشن, تو ہم پیپل سینٹرک اکانومیز ہیں. زیادہ تر دیکھا جائے تو ابھی بھی ہم ایگریکلچر کے اندر ہمارا جو اکانومی کا لارج پورشن ہے, بہت بڑا حصہ ہم ابھی بھی ذرا اس میں ایگریکلچر کے اندر کام کرتے ہیں. وہ اس لیے بیکاز دیٹس اے لیبر انٹینسو کائنڈ آف اے تھنگ. اب اگر میں اس کو اس طرح نظر سے دیکھتی ہوں کہ اگر آپ فیوچرسٹکلی سوچیں, اور یہ والے اسٹیٹسٹکس بہت دفعہ کوٹ کیے جا چکے ہیں کہ ہماری جو 60% اینڈ ابو پاپولیشن ہے انڈر دی ایج آف 29, تو آپ کے پاس جو سب سے بڑی ایکسپورٹیبل ریسورس ہے وہ آپ کی ہیومن ریسورس ہے. اور اس کے اندر انویسٹمنٹ جو ہے ہیلتھ اور ایجوکیشن کے تھرو ہی ہو سکتی ہیں. اور ایجوکیشن کے اندر ہم صرف مطلب پروفیشنل یہ جو ہائر ایجوکیشن کی بات نہیں کرتے, ہم اس میں ووکیشنل اور ٹیکنیکل ایجوکیشن کی بھی بات کرتے ہیں. تو آئی فیل کہ اگر آپ نے اپنی کنٹری کو مڈل انکم اسٹیٹس, جو لوور مڈل انکم اسٹیٹس ابھی پاکستان کا ہے اس وقت, اس سے اگر آپ نے نکلنا ہے, کیونکہ اگر آپ اس میں سے نہیں نکلے تو آپ اس ٹریپ میں پھنس جائیں گے جس کو ہم کہتے ہیں مڈل انکم کنٹری ٹریپ. موسٹ کنٹریز ڈونٹ میک اٹ فرام the lower middle income to higher middle income bracket until and unless they implement very needed reforms. اور اس وقت اگر آپ دیکھیں تو نوجوان جو ہمارا پاپولیشن کا حصہ ہے اس کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی کمی ہے. ہم نہیں دیکھ پا رہے ان کی طرف پروڈکٹیو چینل کے لیے. تو یہ تو ایک لیکن اس بجٹ میں آئی واز ریڈنگ کہ دیر از some increase 3.3 and 5 کرنا پڑے گا. آپ 3.3% آف یور PSDP اگر کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں اس کو بڑھانا پڑے گا. ڈاکٹر ندیم قمر, پھر یہ جو کانسیپٹ ہے, ایک جو کانسیپٹ ہے ایک فلاحی ریاست کا, پھر ریاست کی ذمہ داری ہے, اور کووڈ سے جس طریقے سے پاکستان بہتر طور سے نمٹا, آپ NCOC کے حوالے سے بات کر لیں, یا ہمارے یہاں فرٹیلٹی اتنی زیادہ نہیں ہوئی الحمدللہ, تو ہم کس حد تک مطلب وہ تو رول آؤٹ کر دیں کہ ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم جو اس نے بہت اچھی طریقے سے کیٹر کیا, یہ تو پھر بلیسنگ کچھ اور نہیں.
دیکھیں بات یہ ہے کہ این سی او سی کی جب این سی او سی شروع میں بنی تھی تو اس میں کوئی کوآرڈینیشن نہیں تھی اور کافی ایشوز آ رہے تھے، لیکن ود دا ٹائم جو اچھی بات ہوئی کہ پورے ملک میں ہر جگہ سے ایک کوآرڈینیشن ہوئی اور جس کے بعد ایک جوائنٹ ایفرٹ ہوا سب کا، اور یہ انشاء اللہ کا شکر ہے کہ وی آر ان مچ بیٹر سچویشن. لیکن جو میں عمران جو بات پہ ایمفسائز کرنا چاہتا ہوں بہت امپورٹنٹ ہے، پتہ نہیں کیوں لوگ اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں. دیکھیں پبلک سیکٹر ہاسپٹلس کو امپروو ہونے کی بہت شدید ضرورت ہے. چاہے آپ نے پبلک سیکٹر ہاسپٹلس کو ٹوٹلی اگنور کیا ہوا ہے. پبلک سیکٹر اسپتال میں وہ آدمی جاتا ہے جو غریب آدمی ہے، اور ڈاکٹر یا نرسز وہ ٹریٹ کر رہی ہوتی ہیں جو اس کو کہیں بھی پرائیویٹ سیکٹر ہاسپٹلس نہیں ایکسپٹ کر رہے ہوتے. دیکھیں آپ کو اس طرح سے کرنا، یہ ایک ہر آدمی کا، ایک غریب آدمی کا کیا یہ حق نہیں ہے کہ اس کو اچھے ڈاکٹر، اچھی نرسز، اچھے پیرامیڈیکل اسٹاف ٹریٹ کرے اور اچھی ٹریٹمنٹ ملے؟ نہیں، یہاں نہیں ہے. ڈسکرپنسی ہے. ڈسکرپنسی کیوں کہ ہے؟ اس لیے ہے کہ پبلک سیکٹر ہاسپٹلس میں ہم زیادہ ہائی لیول آف کیئر پرووائڈ نہیں کر رہے ہیں. اس کو کریکٹ ہونا پڑے گا. ایک غریب آدمی جس وقت کسی پبلک سیکٹر ہاسپٹل میں چلا جاتا ہے، کہیں بھی سول اسپتال میں، اس کو بھی وہی کیئر ملنا چاہیے، جس کے لیے آپ کو پراپر ایچ آر رکھنا پڑے گا. اکوپمنٹ تو آ جاتی ہیں. دیکھیں آپ بڑی بڑی سرکاری اسپتالوں میں بیسٹ پاسبل اکوپمنٹ موجود ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ تباہ حال ہوتا ہے اور کوئی پراپر سروس نہیں ہوتی، کیونکہ آپ وہاں پہ اس قسم کا ایچ آر یا ڈاکٹر یا پیرامیڈکس رکھتے ہیں جو اتنا ہائیلی کوالیفائڈ نہیں ہوتے اور ان کی سیلریز منیمل ہوتی ہیں، اور اس وجہ سے یہ چیزیں بہت خراب ہو رہی ہیں. ود دا ٹائم اور خراب ہو. تو آگے اس چیز کو ریئلائز کرنا پڑے گا کہ آپ کو پبلک سیکٹر ہاسپٹل میں جو ہیومن ریسورس آپ رکھ رہے ہیں، ان کی سیلریز، ان کی ری ایمبرسمنٹ، ان کو بڑھانا پڑے گا تاکہ سرکار کے بڑے محدود وسائل ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب، سرکار کے بڑے محدود وسائل ہوتے ہیں، تو پھر بات ہو جاتی ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی. اور پاکستان میں ہم نے دیکھا، چاہے وہ این آئی سی وی ڈی ہو، چاہے وہ اور دیگر ادارے ہوں، پاکستان میں بہت بڑے بڑے ایسے ہیں سرکاری ادارے کہ پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ہے لوگ وہاں پر آگے آئے ہیں. پھر کیا یہی ایک مستقبل ہے، یہی ایک وے آؤٹ ہے؟ نہیں جی، فلائی ریاست کہنا بند کر دیں، کہنا بند کر دیں. پاکستان از ناٹ اے فلائی ریاست. چھوٹا موٹا 1000 روپے 2000 روپے احساس پروگرام کے ساتھ دینا، دس ناٹ سولوشن ٹو دا پرابلم. ایک جو اچھا ایفرٹ اس گورنمنٹ نے کیا جس کی تعریف کرنی چاہیے، اور جو کام اچھا کرے اس کی تعریف ہے، وہ ہے انشورنس، ہیلتھ کیئر انشورنس جو پرووائڈ کی گئی اس سیگمنٹ کو جو افورڈ نہیں کر سکتا ہے، جیسے ڈاکٹر نجیم صاحب فرما رہے ہیں کہ ہیلتھ انشورنس، لیکن اس کی بھی ابھی لمیٹیشنز آ رہی ہیں آہستہ آہستہ، اور جیسے جیسے گورنمنٹ کو احساس ہو رہا ہے کہ اس کی لمیٹیشن ہے. ہم اگر فلائی ریاستوں کا کانسیپٹ دیکھیں، اور میرے زیادہ ڈاکٹر صاحب واقف ہیں کیونکہ از اے ویری ٹریول پرسن، کہ دنیا میں جہاں فلائی ریاست اور خاص طور پہ ہیلتھ کیئر کے معاملے میں ہوتی ہے تو 100% جو میڈیکل کیئر ہے دیٹ از اے اسٹیٹ ریسپانسبلٹی. ہم تو پاکستان میں ہسپتالوں میں لوگوں کو سستی ترین دوائیاں دینے کے قابل بھی نہیں ہوتے. آپ کسی بھی سرکاری اسپتال میں دیکھیں کہ مریض ایک بستر پہ 2 مریض لیٹے ہوئے ہوتے ہیں. ایک بات کی میں تعریف اور کرنا چاہوں گا سندھ گورنمنٹ کی خاص طور پہ، کہ کووڈ کے حوالے سے سندھ گورنمنٹ نے جتنی 30 پرو ایکٹیو ایکشنز لیے، شروع میں سب سے پہلے لاک ڈاؤن جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ نے ہر طرح سے کام بہت اچھا کیا. انہوں نے ایکسپو سینٹر کا استعمال کیا، اور پاکستان کا پہلا سرکار کے حوالے سے، یعنی کہ جتنی ہماری گورنمنٹس ہیں ان میں پہلی گورنمنٹ ہے جس نے انفیکشن ڈیزیز اسپیشلسٹ ہاسپٹل بنایا اردو کالج، اردو یونیورسٹی کے پاس. تو یہ ایفرٹ ہر فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اور تمام پروونشل گورنمنٹس کو دیکھنا چاہیے. دیکھیں پینڈیمکس آئیں گی، جس طرح ہم پولوشن پھیلا رہے ہیں، ہم انوائرمنٹ کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے، تو یہ پینڈیمکس آئیں گی اور بدل بدل کے رخ آئیں گی. ابھی آج کووڈ-19 آیا، کل کوئی اور سووڈ-20 آ جائے گی، وی ڈونٹ نو. اللہ خیر کرے گا، اللہ خیر کرے گا. لیکن بات یہاں پہ یہ ہے، یہ رپ ہونا پڑے گا. بات یہاں پہ یہ ہے کہ پھر وہ 18th امینڈمنٹ کی بات آ جاتی ہے نا، 18ویں آئینی ترمیم کی، کہ جناب آپ کے ہیلتھ ہوا، ایجوکیشن ہوا، یہ پروونشل سبجیکٹس ہیں، پروونس کو جو ہے وہ گیئر اپ ہونا. تو کچھ بنیادی چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کو لیڈ کرنا ہوگا. ایک بریک کی طرف ہم چلیں گے، پینل ہمارا موجود ہے، ڈسکشن کو بریک کے بعد مزید آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک.
डॉक्टर नदीम खबर, 18वीं आईनी तरमीम, प्रोविंशियल सब्जेक्ट है हेल्थ और एजुकेशन, स्पेशली एजुकेशन के हवाले से सूबे कितना आगे बढ़े, ये मेरा सवाल, और फिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, दोनों पे जरा रिस्पॉन्ड कीजिएगा डॉक्टर साहब। मुझसे आप जरा हेल्थ सेक्टर पे फोकस रखें तो बेहतर है। मैं हेल्थ सेक्टर ही की बात कर रहा हूँ। देखें 18th अमेंडमेंट हमारे लिए, सिंध में रहने वालों के लिए इज अ ब्लेसिंग, क्योंकि हेल्थ सेक्टर में सिंध गवर्नमेंट का जो परफॉर्मेंस है इज बेटर देन अदर प्रोविंसेस। फॉर एग्जांपल NICVT है, NICH है, और भी ऐसे SIUT है और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है। ये इदारे बहुत डेवलप हुए हैं 18th अमेंडमेंट के बाद, बहुत एक्सपैंड हुए हैं, और सिंध गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा फायदा उठाया 18 अमेंडमेंट का, और हेल्थ सेक्टर में स्पेशली उनकी परफॉर्मेंस बहुत बेहतर है दूसरे सूबों के। तो मेरा तो ख्याल है कि ये इट्स अ ब्लेसिंग 18th अमेंडमेंट, और अभी भी मजीद जो है वो जो भी काम करना है होना है। और क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट के अंडर जब ये सारे बड़े बड़े इदारे थे तो उनकी परफॉर्मेंस काफी डिसमल थी, क्योंकि देखिए शायद फोकस नहीं होता, एटलीस्ट सिंध की मैं बात कर रहा हूँ कि इतना फोकस नहीं होता। अगर आप सारी आपकी फंडिंग यहीं से हो रही है, प्रोविंस से हो रही है, तो आपका फोकस रहता है, और आप चाहते हैं कि आपके वोट बैंक जो है वो आपसे सेटिस्फाइड रहें व्हेन इट कम्स टू हेल्थ सेक्टर। अभी बहुत काम करने की जरूरत है। लेकिन दूसरा ये मसला है कि आउटरीच, देखिए कराची शहर के लोगों का, सारे सूबे के लोगों का आना है इज वेरी डिफिकल्ट। तो आउटरीच का मतलब है कि पूरे प्रोविंस को कवर करें। जैसे हार्ट के डिजीजेज में NICVD के थ्रू पूरा पाकिस्तान, पूरा पाकिस्तान, पूरा सिंध को जो है ना में सैटेलाइट सेंटर्स बनाए गए, NICH के सैटेलाइट सेंटर बनने जा रहे हैं, और इस तरह से दूसरे भी जो इदारे हैं उनको ये इंकरेज किया जा रहा है और उनको बजट दिया जा रहा है कि वो जैसे सक्खर हुआ, या जैसे मिट्टी हुआ, या जैसे नवाबशाह हुआ, ताकि वो अपने सेंटर्स वहाँ खोलें, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है गरीब आदमियों को वहाँ से कराची सबको आना, और आने जाने में ही उनके सारा लाइवलीहुड खत्म हो जाता है। तो डोर स्टेप पे क्वालिटी ऑफ केयर प्रोवाइड करना, ये भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट की 18th अमेंडमेंट के बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और जो है वो इसको फुलफिल करना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। और सिंध गवर्नमेंट ने इसमें कोई शक नहीं कि काफी इसमें काम किया। कोमल, जब हम बात करते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की, जो आपकी स्टडी रही, और फिर SMEs के हवाले से ना, हेल्थ केयर सेक्टर में ये जोन्स जो हैं ये क्या इनकलाबी तब्दीली ला सकते हैं? हेल्थ केयर के अंदर कुछ मुझे सिंध में फार्मास्यूटिकल कंपनीज का पता है। अगर आप इसको मैं फार्मा में आ जाता हूँ ना, हेल्थ केयर को रिलेट कर दें आप फार्मा में। जी बिल्कुल जी। हाँ, फार्मा मतलब मेरे ख्याल में अगर आप सिर्फ फार्मास्यूटिकल्स को ही देख लें तो जब आप SPVs में लोकेट होते हैं आपको वो बेनिफिट मिल जाते हैं। 10 साल की टैक्स एक्सेम्पशन है, आपको इक्विपमेंट पे जो है रिलैक्सेशन है, आप इम्पोर्ट कर सकते हैं विदाउट पेइंग एनी इम्पोर्ट ड्यूटी। तो उससे ये है कि आपको थोड़ा सा, अब इस किस्म के जो स्मॉल एंटरप्राइजेस हैं और मीडियम SMEs जो हैं उनको आप थोड़ा सा बूस्ट करने के लिए ये अच्छी एक पॉलिसी टूल है। अगर आप व्हेन यू हैव मोर प्लेयर्स इन द मार्केट तो फिर आपके जो लार्ज प्लेयर्स हैं उनकी मोनोपोली नहीं होती और फिर ज्यादा एक्सेसिबिलिटी की तरफ मूव करेंगे। डॉक्टर साहब ने भी अभी मेंशन किया, उन्होंने उसका इंफ्रास्ट्रक्चर एलिमेंट मेंशन किया कि अगर हमारे पास सैटेलाइट सेंटर्स होंगे तो बड़े शहर में नहीं जाना पड़ेगा। तो वो एक्सेसिबिलिटी की जो थीम है आई थिंक SEVs उसको इनेबल करती हैं एक और एंगल से, जिसके अंदर प्रोविजन ऑफ मेडिकेशन और आप जो है ज्यादा ड्रग्स की अवेलेबिलिटी। So that is a key component in any robust. ठीक है, डॉक्टर कैसर वही से जानना चाहेंगे। डॉक्टर साहब, ये फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के हवाले से स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के कंट्रास्ट में, प्लस बहुत से लोगों का ये भी कहना है कि एक थ्रेट है, SEZs जो है वो एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज के लिए भी एक थ्रेट हो सकते हैं। व्हाट्स योर कमेंट? सबसे पहले तो मैं एक बात बताना चाहूंगा, एक नोशन है पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री के बारे में कि पाकिस्तान में अद्वियात बहुत महंगी है। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहाँ दुनिया से सस्ती तरीन अद्वियात हैं। मोस्ट इकोनॉमिकल मेडिसिन अवेलेबल इन पाकिस्तान। अब लोग कंपेयर करते हैं कुछ मॉलिक्यूल के बारे में या कुछ ब्रांडेड दवाइयों के बारे में जो पड़ोसी मुल्क में हमसे सस्ती हैं पाकिस्तान से, इसके बावजूद कि पाकिस्तान में 95% जो रॉ मटेरियल है वो हम इंपोर्ट करते हैं। पाकिस्तान में सिर्फ 5% रॉ मटेरियल पैकेजिंग मटेरियल हम इंपोर्ट, इसके बावजूद पाकिस्तान में सस्ती तरीन दवाइयाँ हैं।
कोविड के मामले में आप पड़ोसी मुल्क में नहीं, देखें, सस्ते तरीन आप कह रहे हैं, लेकिन उन जो अगर दूसरे ममालिक पाकिस्तान में वेजेस क्या हैं, फिर पाकिस्तान में आमदन क्या है लोगों की, अगर कंपेयर करें ना, क्योंकि ये इससे पहले भी कंपैरिजन आया कि पाकिस्तान में जो है वो सस्ता तरीन पेट्रोल है, लेकिन पाकिस्तान के पेट्रोल लोगों की पर कैपिटा, सर पर कैपिटा जो दवाइयों पे खर्च होता है ना एक पाकिस्तानी का, वो 1100 रुपए साल का है, 1100 रुपए। और ये स्टैटिस्टिक्स मैं अपनी तरफ से नहीं बनाई, ये हमारा एक सर्वे का इंस्ट्रूमेंट कॉल IMS, उसके सर्वे के तहत मैं बता रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर रहा। तो पाकिस्तान में सॉरी टू कट यू शॉर्ट, एक क्वेश्चन है इसमें अभी जो आपने फिगर कोट किया, सॉरी एनीथिंग, बट मेरा एक सवाल है इसके अंदर इमरान की बात पे, आई एम जस्ट टेकिंग दैट थ्रू इनटू इट, कि आपने जो बात कही कि 1100 रुपए उसका खर्च है, क्या ये वो खर्च है जो वो उस तरफ अफोर्ड कर सकता है, या ये उसकी जरूरत को कवर कर रहा है? क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है टू अंडरस्टैंड कि आपकी जो हाउस होल्ड की क्वालिटी है, लिविंग क्वालिटी है, वो लिविंग स्टैंडर्ड है, वो कैसा है। क्योंकि एक्सेसिबिलिटी की जब हम बात करते हैं और प्राइसेस को हम मजीद चाहते हैं कि और कम हो, ज्यादा अगर मार्केट में प्लेयर्स आ जाते हैं, तो वो इसी चीज को रखते हुए मद्देनजर कि आपका बेशक GDP पर कैपिटा आपका शायद बड़ा हो, लेकिन आपका हाउस होल्ड जो कैपिटा है, इनकम कैपिटा पर हाउस होल्ड जो इनकम कैपिटा है, वो इतना सॉलिड नहीं है। और अगर तो मेरा सवाल है कि हाँ, ये नीड और उसका गैप कितना है, ये जो अभी जो स्पेंड कर रहे हैं, स्पेंडिंग, करंट स्पेंडिंग और जो रिक्वायर्ड स्पेंडिंग है, उसका गैप, अगर इसके ऊपर कोई एस्टिमेट या कोई नंबर्स आपके पास है? मैं सिर्फ एक बात बताना चाहूंगा कि ये जो फिगर मैंने 1100 रुपए खर्च बताया पर कैपिटा, यानी कि जितने हमारे 22 करोड़ लोग हैं और जितनी दवाइयां खरीदी जाती हैं, खर्च होती हैं, उसका मैंने एक्सपेंस बताया। ये आउट ऑफ पॉकेट जो दवाई बाजार से खरीदी जाती है, इसमें जो सरकारी अस्पतालों में दवाइयां मिलती हैं उसका जिक्र नहीं है। ये वो जो दवाइयां मरीज या कस्टमर आउट ऑफ पॉकेट खरीदता है, तो 1100 रुपए साल का एक्सपेंस उसका पॉकेट से पर कैपिटा है। दूसरी बात, पाकिस्तान में दवाइयां सस्ती हैं और जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी 1969 में थी पाकिस्तान की, वो 57 ईयर्स थी। आज पाकिस्तान के, और डॉक्टर नदीम साहब भी बेयर में आउट, कि आज 69 है। तो ये जो 10-12 साल लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ी है, एनवायरनमेंट आपकी खराब हो गई, साफ पानी मिलता नहीं है, खाना अच्छा है नहीं आपका, पॉवर्टी बढ़ गई आपकी, सर इम्यून हो गए ना सर, मुश्किलें इतनी बड़ी कि आसान हो गई, उसके बावजूद आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी मुश्किलें इतनी बड़ी कि आसान हो गई, क्रेडिट देना पड़ेगा। और वो पाकिस्तान की फार्मा इंडस्ट्री है कि जिसने एक्सेसिबिलिटी ऑफ मेडिसिन बढ़ाई। डॉक्टर नदीम कमर, अगर हम मान लें इस बात को कि पाकिस्तान में सस्ती तरीन अद्वियात हैं, तो फिर आपके हॉस्पिटल के बाहर इतना रश क्यों होता है, लोग क्यों मारे मारे फिर रहे होते हैं सरकारी अस्पताल में दवाओं के लिए? डॉक्टर साहब प्लीज। आपकी इमरान बात बिल्कुल सही है। मैं जिस सिस्टम में हूँ वो पूरे प्रोविंस में सैटेलाइट सेंटर्स के साथ मौजूद है। सबसे नंबर 1 इन डिमांड इज मेडिसिन। और हम जब स्पेशलाइज प्रोसीजर्स करते हैं, एंजियोप्लास्टी वगैरह, जिसमें कुछ मेडिसिन बहुत ही एसेंशियल होती हैं, ब्लड थिनर्स खासतौर से, नहीं तो आपकी जो स्टेंटिंग है वो इमीडिएटली स्टेंट क्लॉट हो जाता है, बंद हो जाता है। हमें बड़ा फियर रहता है कि लोग जो है ना वो खरीदेंगे नहीं दवाइयाँ। लोग जो है ना बहुत दवाइयाँ छोड़ देते हैं अस्पताल में जाने के बाद। नंबर 1 रीजन इकोनॉमिक्स। अब ये बात भी सही है कि दवाइयाँ कंपैरेटिवली इतनी एक्सपेंसिव नहीं है, लेकिन शायद हमारे जो इकोनॉमिक सिचुएशन मुल्क में आम आदमी की ऐसी खराब है कि वो ये दवाइयाँ भी अफोर्ड नहीं कर सकते। कुछ दवाइयाँ सस्ती होती हैं बहुत ही, जैसे एस्पिरिन हो गई, कुछ और दवाइयाँ बीटा ब्लॉकर एसेंशियल बहुत ही सस्ती होती हैं जो वो ले भी लेते हैं। लेकिन अगर थोड़ी सी महंगी दवाई हुई जैसे क्लोपिडाग्रिल वगैरह है, तो हमें हमेशा फियर रहता है। पहले महीने की दवाइयाँ हम उनको डेफिनेटली दे देते हैं कि भाई पूरा आपको महीने की दवाई हम दे रहे हैं, किसी सूरत में ये दवाई बंद नहीं करनी। लेकिन इनवेरिएबली अगर आप देखेंगे पाकिस्तान में, तो जनरली आम आदमी जो 20 करोड़ आवाम है वो दवाइयाँ बंद कर देता है, अफोर्ड नहीं कर सकता अफोर्ड। अच्छा, बिल्कुल नहीं कर सकता, भले सस्ती हैं, जो भी आप कह दें, अफोर्ड नहीं कर सकते, बंद कर देते दवाइयाँ। और हमारे पास सबसे ज्यादा जो डिमांड रहती है अस्पतालों में कि हमें मेडिसिन चाहिए, आउट पेशेंट में मेडिसिन चाहिए, हम बाजार से नहीं खरीदते। ठीक,
ڈاکٹر قیصر کی طرف آتے ہیں. ڈاکٹر قیصر, اگر یہ صورتحال ہے, صحیح ہو سکتی ہے اگر آپ جنرل فزیشین جو ہے وہ جب پرسکرائب کرتا ہے وہ ایک سالٹ نیم بتا دے اس دوائی کا, تو پھر اس کے آلٹرنیٹیوز بھی ہوتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں وہ ایک بڑا ہوتا ہے کہ اس کی اپنی ایک پیٹنٹ پرسکرپشن ہوتی ہے, پھر تو بات آپ کے پاس ایک اپرچونٹی ہے, ایک وے آؤٹ ہے, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. دیکھیں, یہ جو ڈیبیٹ ہے برانڈ اور جنرک کی, یہ بہت پرانی ہو چکی ہے, اور ہم نے تجربہ کر کے دیکھ لیا کہ جنرک کا جب لا آیا تھا بہت بری طرح فیل ہوا. اس سے کوالٹی کمپرومائز ہوتی ہے اور اونرشپ اور ختم ہو جاتی ہے انڈسٹری کی. انڈسٹری اپنی برانڈ کو پروٹیکٹ کرتی ہے, اس پروٹیکٹ کرنے کے لیے برانڈ کو اپنی کوالٹی کو امپروو کرتی ہے, کوالٹی کو سسٹین رکھتی ہے, جو کہ فارماکوپیل ہماری ریکوائرمنٹ ہے کہ ایز پر اسٹینڈرڈ میڈیسن ہونی چاہیے. تو اگر ہم جنرک کے فارمولے کی طرف دنیا بھر میں یہ فیل ہے, دنیا بھر میں برانڈ ہے, دنیا بھر میں دیر آر مینی مے بی فیو کنٹریز جہاں جنرک چلتی ہو, کہ پاکستان دنیا کے ان ملکوں میں جہاں برانڈ, یہ تجربہ ہم جنرک والا کر چکے ہیں اور بری طرح فیل ہو چکا, کیونکہ کوالٹی اتنی کمپرومائز ہو جاتی ہے, لوگ والی وارث نہیں ہوتے نا بھائی کسی بھی نام سے دوائی کون بنا رہا ہے, کس کی دوائی کس نے کھائی. تو اس وقت میں بتا رہا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب سے میں بار بار ریفر کر رہا ہوں کہ فیڈیلٹیز جتنی کم ہوئی ہیں سرکاری اسپتالوں میں, اگر پاکستان کی دوائیاں اچھی نہ ہوتی تو اب مورٹیلٹی ریٹ کتنا بڑا ہوتا, پھر تو زندہ بندے نکلتے ہی نا. آج آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس پاکستان کا ڈاکٹر صاحب کے پاس ڈیٹا ہوگا, پاکستان میں مورٹیلٹی ریٹ کیا ہے, جو بہت کم ہے. میں آپ کی کوالٹی آف لوکل میڈیسن از ڈیفینیٹلی گڈ, بہت اچھی ہے, اور کمپیئر ٹو جو امپورٹیڈ فارماسیوٹیکلز ہیں کوالٹی بہت اچھی ہے, کیونکہ ہم لوگ جو ہے نا منیمم پاسبل جو سستی ترین دوائیاں جو لوکلی ہوتی ہیں وہ مریضوں کو دیتے ہیں, دے آر افیکٹو. میں یہ اس پہ ڈیبیٹ کر نہیں رہا, میں اس کو بالکل نہیں کر رہا ہوں. لوکل ہماری کچھ فارماسیوٹیکل کمپنی بہت اچھی ہیں, ایکسلنٹ ہیں, اور یہاں میں نام لینا نہیں پسند کروں گا, لیکن اس میں کوالٹی پہ مجھے بالکل بھی وہ نہیں ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ شکایت کرتے ہیں دوائیں صحیح نہیں, لیکن میں تو لارج نمبر آف پاپولیشن کو دیکھتا ہوں, میڈیسن سے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا ہمارے لوگ افورڈ کر سکتے ہیں دوائیں نہیں. اب اس کا کیا سولوشن ہے, سستی ہونے کے باوجود بھی افورڈ نہیں کر سکتے, تو اس کا کوئی سولوشن ہوگا, اور وہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری کو اور گورنمنٹ کو بیٹھ کے یہ آپس میں ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ سبسیڈائز ہونی چاہیے دوائیاں, کافی حد تک جو مینوفیکچر ہوتی ہیں دوائیاں لوکلی ہونی چاہیے, لوکل ہی ہونی چاہیے, انلیس لوکل کوئی چیز مینوفیکچر نہیں ہو رہی ہے, اور لیکن اس پہ سبسڈی ہونی چاہیے تاکہ جو عام آدمی ہے وہ دوائیاں افورڈ کر سکے. فارماسیوٹیکل آپ کو کہے گی کہ بلو دس پرائس جو ہے ہم بیچ نہیں سکتے, ہماری کاسٹ اتنی. تو یہ بہت بڑی ڈیبیٹ ہے جو گورنمنٹ اور فارماسیوٹیکل سیکٹر کو ساتھ بیٹھ کے, اور یہ مسئلہ کافی دیرینہ مسئلہ ہے یہ ڈرافٹ کے حوالے سے اور پھر ان کی پرائسنگ کے حوالے سے ہمیشہ کچھ نہ کچھ اس طرح کی صورتحال رہتی ہے. کیونکہ آپ یہاں موجود ہیں, یو ہیو بین ایکس چیئرمین پاکستان فارما مینوفیکچررز ایسوسی ایشن, اور کچھ بات ہو جائے بجٹ کے حوالے سے, کیا آپ کچھ ریلیف وغیرہ دیکھ رہے ہیں, کیونکہ جو تجاویز جو ہیں, جو پروپوزلز تو آپ لوگوں کی طرف سے بھی گئے ہوں گے. دیکھیں, ہماری بڑی میٹنگز ہوئی ہیں, اسپیشلی میں بہت مشکور ہوں اور میں میڈیا پہ یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں آن ریکارڈ کہ محترم رزاق داؤد صاحب از ویری اوپن اور ریسیپٹیو ہیں. انہوں نے ہماری سجیشن سنی, بار بار میٹنگ کی ہماری لیڈرشپ سے, اور این ٹی سی نیشنل ٹیرف کمیشن میں بھی ہماری میٹنگز ہوئی کہ فارما انڈسٹری, دیکھیں فارما انڈسٹری کے ساتھ ایک ظلم ہے جو عام آدمی کو نہیں پتا, کہ پاکستان کی فارما انڈسٹری سیل ٹیکس چارج نہیں کر سکتی اپنے آؤٹ پٹ پہ, لیکن ان پٹ پہ سیل ٹیکس ہے. یہ ظلم ہے ہمارے ساتھ کہ جتنا بھی ہمارا پیکنگ مٹیریل ہے, ہماری یوٹیلیٹیز چارجز ہیں, سب پہ سیل ٹیکس ہے, جبکہ ہم سیل ٹیکس پیشنٹ سے, کسٹمر سے چارج نہیں کر سکتے. یہ ظلم ہے. دوسرا, ہم نے یہ تجاویز دی کہ کیونکہ پاکستان میں ہم نے دوائیاں بہت سستی بیچ رہے ہیں اور ہمیں ہر چیز امپورٹ کرنی پڑتی ہے, سستی بیچتے ہیں, امپورٹ کرتے ہیں. دیکھیں, ایک بات عام آدمی کو نہیں پتا, پاکستان کی عام ایوری ٹیبلٹ, ایوری انجیکشن, ایوری کریم اینڈ آئنمنٹ پرائز کنٹرول بائی فیڈرل گورنمنٹ. فیڈرل گورنمنٹ کون ہے؟ اکارڈنگ ٹو سپریم کورٹ آرڈر از دی انٹائر کیبنٹ وچ اپروو ایون اے سنگل ٹیبلٹ, پرائس آف ٹیبلٹ سنگل. یعنی یہ انڈسٹری, میں اپنی مرضی سے قیمت نہیں رکھ سکتا, مجھے پرائس بڑھانے کے لیے فیڈرل کیبنٹ دنیا کا واحد ملک ہے, نو ویئر ان دا ورلڈ
जहाँ ये प्रैक्टिस होती हो। दुनिया का वाहिद मुल्क है तो अगर पाकिस्तान। मार्केट फोर्सेस हम में चलते देखें तो बहुत क्या सारे होगा? आप मामले- क्या समझते हैं? पाकिस्तान दुनिया के Competitors उन चंद आएंगे। मुल्कों में है जहाँ कुछ चीजें ऐसी होती है जो लोगों को हम बता सके कि हम अजीब और गरीब लोग भी हैं, कि हम ऐसी ऐसी चीजें करते हैं जो दुनिया में कहीं नहीं होती, वो हम प्रैक्टिस करते हैं। उनमें एक चीज ये, हम सेल टैक्स देते हैं, सेल टैक्स चार्ज नहीं कर सकते। प्राइसेस कंट्रोल बाय फेडरल गवर्नमेंट। दुनिया ने क्या प्रैक्टिस की, हम नेबर में देखते हैं बांग्लादेश और इंडिया में। उन्होंने कुछ मॉलिक्यूल जो एसेंशियल एज पर एसेंशियल ड्रग लिस्ट है, मेडिसिन लिस्ट WHO की है, हर मुल्क अपनी एसेंशियल अपनी जरूरत के मुताबिक अपने माहौल के मुताबिक एक लिस्ट बनाता है। वो कोई 150 मॉलिक्यूल होते हैं दवा के जूस, या 200 होते हैं। पाकिस्तान की हर दवा कंट्रोल है। इंडिया में कितने 74 मॉलिक्यूल हैं, बांग्लादेश में 110 मॉलिक्यूल कंट्रोल है, पाकिस्तान में एवरी दवा का जूस इज कंट्रोल। उसके हर फॉर्मुलेशन की कीमत का तयन फेडरल गवर्नमेंट करती है। फेडरल गवर्नमेंट, ठीक है। मैं बार बार कहता हूँ ठीक है, ठीक है। यानी उर्फे आम में अगर आप इसको मैं डिबेट को वाइंड अप करना चाहूं तो ये होगा कि हम नियर फ्यूचर में अद्वियात की कीमतों में कमी शायद नहीं देख पाए पाकिस्तान में। देखिए, अगर डॉलर बढ़ेगा और हमने रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना है किसी भी मुल्क से, ये तो रॉ मटेरियल बेचने वाले की मर्जी है ना, सारी चीज हमारी मर्जी थोड़ी है। मतलब आपका जो एक्सचेंज रेट है, असल चीज तो फिर वही आ गई कि एक्सचेंज रेट जो है वो प्रॉब्लम करेगा। हम चाहेंगे भी तो हम नहीं कर सकते। ठीक है, ट्रांसमिशन हमारी जारी है नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं।